अस्सलाम वालेकुम। मैं शरीफुन्निसा काज़ी आज फिर आपसे मुखातिब हूँ। आज का हमारा मौजू है साइबर क्राइम। मौजूदा दौर डिजिटल का दौर है, इंटरनेट का ज़माना है और जहाँ मोबाइल, कंप्यूटर, लैपटॉप और इसी तरह के दूसरे जो डिजिटल गैजेट्स हैं, उन्होंने हमारी ज़िंदगी को बहुत आसान कर दिया है। वहीं साइबर क्राइम के गुनाह जो हैं वो भी बढ़ते जा रहे हैं। डिजिटल गैजेट्स के इस्तेमाल में अगर हमसे कोई ख़ता हो जाती है तो इस तरह के जो मुजरिम हैं वो न सिर्फ हमारी मालूमात की चोरी करते हैं बल्कि हमारी बैंकों के अकाउंट भी खाली कर देते हैं। शहर में जुर्म व हवादिस इस कदर हैं आजकल, अब तो घर में बैठकर भी लोग घबराने लगे। इसी तरह का एक वाक़या मेरे साथ भी पेश आया है। पिछले महीने दिसंबर की 19 तारीख को दोपहर के वक्त मुझे एक फ़ोन आता है, आपका फ़ोन 2 घंटे बाद बंद कर दिया जाएगा और अगर आपको इसकी कुछ इंक्वायरी करनी है तो 1 नंबर का बटन दबाइए। मैंने 1 नंबर का बटन दबाया, सामने से आवाज़ आई, दिल्ली टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑफ इंडिया। मैंने कहा कि अभी मेरे पास ऐसा फ़ोन आया है कि 2 घंटे के बाद मेरा फ़ोन बंद कर दिया जाएगा, मैं वजह जानना चाहती हूँ। उन्होंने मुझे बताया कि आपके ख़िलाफ़ 24 कंप्लेन हैं कि आप अपने मोबाइल से लोगों को परेशान कर रहे हैं। मैंने कहा कि मैंने तो आज तक इस तरह का किसी को फ़ोन नहीं किया। उन्होंने कहा कि नहीं, ये नंबर नहीं, आपके दूसरे नंबर से आप परेशान करते हैं लोगों को और इसीलिए हमको ये इंस्ट्रक्शन दी गई है कि आपके नाम पर जितने फ़ोन हैं तमाम बंद कर दिए जाएं। मैंने कहा मेरा ये एक ही नंबर है, न मेरे पास दूसरा फ़ोन है, न मेरे पास दूसरा कोई नंबर है। उन्होंने मुझे एक कंप्लेन नंबर भी दी और कहा कि इस तरह की आपकी 24 कंप्लेन जो हैं वो दर्ज कराई गई हैं। मैंने कहा साहब मेरा कोई दूसरा नंबर ही नहीं है। तब उन्होंने कहा कि ठीक है, आप लाइन पर बने रहिए, सीबीआई की तरफ से हमको ये नंबर बंद करने के लिए कहा गया है। और फिर उन्होंने लाइन जोड़कर किसी से बात की और फिर मुझसे कहा कि आप इनसे बात कीजिए। मैंने अपनी बात वहाँ फिर दोहराई। दिल्ली टेलीकॉम वाले शख्स ने जो कुछ मुझे बताया था वो तमाम बातें मैंने दोहराई। उन्होंने कहा ठीक है, आप लाइन पर बने रहिए। उन्होंने फिर किसी और को फ़ोन लगाया। जिस शख्स को उन्होंने ये कहा कि हम हेड ऑफिस से बात करके आपको बताते हैं। तो जिस हेड ऑफिस से उन्होंने बात की वो शख्स जो है वो कह रहा था कि ये तो बहुत ही सीरियस मैटर है और इस नंबर पर जो फरियाद हुई है वो मनी लॉन्ड्रिंग का केस है और इस नंबर पर से HDFC में एक अकाउंट भी खुलवाया गया है और न सिर्फ ये मनी लॉन्ड्रिंग के गुन्हे में शामिल है बल्कि बच्चों के अगवा के जो केसेस हैं वो भी साबित हुए हैं कि ये जो ग्रुप है, ये जो गिरोह है, ये बच्चों को अगवा भी कर रहा है और उनके ऑर्गन जो हैं वो बेच रहा है। मुझे ये सुनकर हैरत भी हुई। वाकई में मैं डर गई थी, खौफज़दा हो गई थी कि ये किस तरह का मेरे ख़िलाफ़ जो है वो मामला दर्ज किया गया है। खैर, उस शख्स ने मुझे कहा कि हम आपको वीडियो कॉल करते हैं। उसके बाद वीडियो कॉल आया। एक शख्स जो पुलिस के ड्रेस में बैठा हुआ था उसने कहा कि
माता जी, आप पर तो बहुत सीरियस गुनाह जो है उसका केस हुआ है। मैंने उनको फिर कहा कि न कोई मेरा HDFC में अकाउंट है, न वो मेरा नंबर है, ये सब झूठे इल्ज़ाम है मुझ पर। उसने अपने आप को CBI IPS ऑफिसर कहा और राहुल यादव नाम बताया। उसने मुझसे काफ़ी सवाल किए, थोड़ी मालूमात हासिल की। मैं अपने बात पर डटी रही कि न ये मेरा नंबर है। मुझे ताज्जुब हुआ कि जो अहमदाबाद में मेरे 2 अकाउंट थे उसके बारे में उसको इल्म था। मैंने कहा कि आपको कैसे पता? उसने कहा कि हम CBI वाले हैं और हमने आपके बारे में बहुत कुछ मालूमात हासिल की है। उसने मुझे फ़ोन पर बने रहने को कहा और ये कहा कि हमारे कांस्टेबल जो है बंसल, वो आपसे अभी बातचीत करेगा। और कोई बंसल नाम का जो शख्स था वो मुझसे बात करता रहा, वो स्क्रीन पर नहीं आया। मुझसे मालूमात लेता रहा मेरे फैमिली के बारे में, मेरे बारे में। मैंने कुछ बातें उसको बताई, कुछ बातें उसको नहीं बताई, लेकिन ये है कि वाकई में मैं बहुत डर गई थी। वो जो शख्स था जो अपने आप को IPS ऑफिसर कह रहा था, वो फिर आया स्क्रीन पर और उसने कहा कि हमने आपके WhatsApp पर एक लेटर भेजा है, वो आप पढ़ लो। वो लेटर पेड था CBI का ही, और उस पर जो कुछ एलिगेशन जो उस शख्स ने बताए थे वो तमाम उसमें दर्ज थे। मैं अपने इस जुमले पर डटी रही कि न ये मेरा नंबर है, न मेरा HDFC में कोई अकाउंट है। उसने फिर कहा कि ठीक है, आप फ़ोन पर बने रहिए। कुछ देर बाद फिर वो शख्स स्क्रीन पर आया और उसने कहा कि माता जी, हमने आपके बारे में इंक्वायरी की है और हमें लगता है कि आप बेगुनाह हैं, लेकिन हम गुनहगारों को पकड़ना चाहते हैं और हम उसमें आपका थोड़ा सपोर्ट चाहते हैं। अगर आप हमको सपोर्ट देंगी तो हम ज़रूर गुनहगारों को पकड़ सकेंगे। मैंने उनसे कहा कि आप मुझसे किस तरह की मदद कर लेना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि हम एक मामूली सा ट्रांजैक्शन आपसे करवाएंगे और जैसे ही आप ट्रांजैक्शन करेंगी वैसे ही हम उन गुनहगारों को पकड़ सकेंगे, उनकी लिंक हमको मिल जाएगी। अब मेरे मन में थोड़ा सा ये ख्याल आया कि बात पैसों की है तो ये तो फ्रॉड का मामला हो सकता है। उन्होंने जिस तरह से बातें करके मुझे हिप्नोटाइज किया था, अब मैं आहिस्ता आहिस्ता उसमें से बाहर आने लगी थी। मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि पैसों का ट्रांजैक्शन करने से किसी मुजरिम को कैसे पकड़ा जा सकता है। उन्होंने कहा एक मामूली सी रकम आपको ट्रांसफ़र करनी है, 2-3 घंटे बाद हम वापस आपके अकाउंट में जमा करा देंगे। मैंने कहा कि ऑनलाइन बैंकिंग जो है वो मुझे नहीं आता, मैं नहीं जानती इसके बारे में, न मेरे अकाउंट में वो फैसिलिटी है। उन्होंने कहा नहीं, आपके ये फ़लाँ बैंक अकाउंट में वो फैसिलिटी है। मुझे ताज्जुब तो हुआ, लेकिन मैंने कहा कि ठीक है, कभी ज़रूरत होती है तो मेरा बेटा जो है वो ट्रांजैक्शन कर देता है, मुझे नहीं आता। मैंने बहुत बड़ी गलती की। मैंने अपने मोबाइल की स्क्रीन उनके कहने पर शेयर कर दी। वो जैसे मुझे इंस्ट्रक्शन देते गए वैसा मैं करती गई। 50,000 की रकम लिखने के लिए मुझसे कहा। मैंने 50,000 की रकम लिखी, लेकिन अल्लाह का शुक्र एहसान है कि मेरी ट्रांजैक्शन की जो लिमिट थी वो 5,000 थी। स्क्रीन पर फ़ौरन बैंक का जवाब आ गया। उस वक्त वो जवाब पढ़कर उस शख्स के मुंह से जो एक लफ्ज़ निकला, शट यार, और बस अब मैं पूरे कॉन्फिडेंस में आ गई
اس کے جو خوف کے اندر میں تھی یا جس طرح کہ اس نے مجھے ہپنوٹائز کر رکھا تھا، میں فوراً اس میں سے باہر آ گئی. میں سمجھ گئی کہ یہ فراڈ کا کیس ہے. اب اس نے مجھ سے کہا کہ چلیے ہم آپ سے دوبارہ رابطہ قائم کرتے ہیں، لیکن یہ بات جو ہے وہ آپ کسی کو نہیں بتائیں گی. پھر اس نے مجھے کچھ دیش بھکتی کا واسطہ دیا اور اس طرح کے جو مجرم ہیں ان کو پکڑنے کے لیے مجھ سے کہا کہ آپ ہم کو مدد کیجئے اور ہمارا یہ فرض بنتا ہے اپنے ملک کے لیے کہ ہم اس طرح کے مجرموں کو پکڑوانے میں مدد کریں. شام کو 5 بجے مجھے میسج ملا کہ کل 12 بجے آپ کوارنٹین ہو جانا، ہم آپ سے کانٹیکٹ کریں گے. اب میں پوری کانفیڈنٹ تھی، سمجھ گئی تھی کہ یہ فراڈ ہے. اب مجھے ان سے کوئی رابطہ نہیں کرنا ہے، اور اگر وہ مجھے فون کرتے ہیں تو میں فون نہیں اٹھاؤں گی. لیکن پھر مجھے خیال آیا کہ چلو اس پروسیجر میں سے گزر کر تو دیکھیں. یہ طے ہے کہ مجھے کوئی OTP شیئر نہیں کرنا ہے، یا اپنے بینک کی کوئی انفارمیشن نہیں دینی ہے، یا ٹرانزیکشن جو ہے وہ مجھے نہیں کرنا ہے ان کے ساتھ. دوسرے دن 12 بجے پھر ان کا فون آیا، واٹس ایپ کال آئی، اور انہوں نے مجھ سے کہا کہ آپ کو اپنے بینک جانا ہے. دوسرے بینک کی انہوں نے بات کی جس بینک میں میرے پاس زیادہ رقم جمع تھی. وہاں جا کر آپ کو RTGS کا فارم بھرنا ہے. میں نے ان سے کہا کہ دیکھیے صاحب، میں سینئر سٹیزن ہوں، میں نے اپنی اسٹک بتائی کہ اس کے بغیر میں چل نہیں سکتی. اس کے علاوہ میرے ساتھ ایک شخص چاہیے. میں کبھی بینک اکیلی جاتی نہیں ہوں، کبھی بینک میں کام ہوتا ہے تو میں جا کر گاڑی میں بیٹھی رہتی ہوں. میرا لڑکا جو ہے وہ جو سائن وغیرہ چاہیے وہ وہاں آ کر مجھ سے لے لیتا ہے. بہت اصرار کیا انہوں نے، مجھے بہت سمجھایا کہ دیکھیے ہم نہیں چاہتے کہ ہم آپ کو کسٹڈی میں لیں، کسٹڈی میں لینے سے آپ کو پریشانی ہوگی اور پھر آپ انوسنٹ ہیں، آپ بے گناہ ثابت ہو جائیں گی، لیکن اس میں آپ کو 2-3 سال لگ جائیں گے، اور یہ ٹرانزیکشن ہے، ہم آپ کا پیسہ فوراً لوٹا دیں گے. انہوں نے ایک بڑی اماؤنٹ مجھے بتائی اور یہ کہا کہ آپ فون پر بنے رہنا، اور وہاں آپ جب بینک پہنچو تب ہم آپ کو نمبر دیں گے کہ آپ کو کون سے نمبر پر وہ پیسے ٹرانزیکشن کرنے ہیں، ٹرانسفر کرنے ہیں. میں اپنی بات پر اڑی رہی. اگر آپ اجازت دیں تو میں اپنے بیٹے کو بلا لیتی ہوں، وہ مجھے لے جائے گا. انہوں نے کہا نہیں، دیکھیے اس میں آپ کسی کو انوالو مت کیجیے. لیکن ایسا ہو سکتا ہے کہ اس میں آپ کا بیٹا انوالو ہو سکتا ہے، آپ کے رشتہ دار انوالو ہو سکتے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے، میں مان لیتی ہوں. کافی بحث کے بعد پھر اس نے کہا کہ ٹھیک ہے، ہم اوپر بات کرتے ہیں اور پھر آپ کو جواب دیتے ہیں. فون انہوں نے بند کر دیا. شام کو 5 بجے پھر میسج آیا کہ کل 12 بجے آپ کوارنٹین ہو جانا، ہم آپ کو کال کریں گے. تیسرے دن صبح میں 8 بجے میں نے میسج رکھا کہ آج سنیچر ہے، میرے گھر میں سب لوگ ہیں تو میں 12 بجے آپ سے بات نہیں کر سکتی، لیکن آپ چاہو تو 9 بجے میں کوارنٹین ہو سکتی ہوں. 9 بجے ان کا میسج آیا کہ صاحب راؤنڈ پر ہیں، 10 منٹ بعد وہ آتے ہیں فون پر. 10 منٹ کے بعد پھر ویڈیو کال آئی. اس وقت اسکرین پر وہ شخص نہیں آیا اور اس نے کہا کہ ماتا جی آپ کی طبیعت کیسی ہے، آپ کو کوئی ٹینشن تو نہیں ہے، اور آپ بالکل ٹینشن فری ہو جائیے. شام تک ہم آپ کو لیٹر دے دیں گے
کہ آپ کا اس کیس میں کوئی انوالومنٹ نہیں ہے، اب آپ اپنا موبائل لیجئے اور ہم جس طرح کے انسٹرکشن آپ کو دے رہے ہیں اس کے مطابق آپ عمل کیجئے۔ میں نے کہا اب میری بات سنیے، میں اب فون پر آپ سے کوئی بات کرنا نہیں چاہتی، میں اپنے ملک کے لیے جو بھی میری خدمتیں میں ضرور دینا چاہوں گی۔ اس طرح کے جو مجرم ہیں ان کو پکڑوانے کے لیے بھی میں جو بھی خدمت ہے یا جو بھی مدد آپ چاہیں گے میں دینا چاہتی ہوں، لیکن فون پر نہیں۔ آپ مجھے احمد آباد میں آپ کے آفس کا ایڈریس دیجئے، میں اپنے بیٹے کے ساتھ وہاں جاتی ہوں، اپنی پاس بک اور اپنی چیک بک سب لے کر جاؤں گی، اور جتنا پیسہ آپ کو ٹرانزیکشن کروانا ہے مجھ سے کروا لینا، میں سب کرنے کو تیار ہوں، میری پوری مدد ہے آپ کو، لیکن میں یہ کام فون پر نہیں کروں گی، روبرو میں کروں گی۔ آپ کو مجھے کسٹڈی میں لینا ہے، کسٹڈی میں لے لیجئے۔ اس کے بعد اس بندے نے فون بند کر دیا۔ میں اس کو کچھ اور کہنا چاہتی تھی لیکن اس نے فون کٹ کر دیا۔ بڑے شاطر لوگ تھے وہ لوگ، لیکن اتنا میں ضرور کہوں گی کہ بڑا تیز دماغ پایا تھا انہوں نے۔ میں ان کو جو بات کہنا چاہتی تھی وہ یہ کہ ان کو اللہ نے اتنا اچھا دماغ دیا ہے، جو انرجی، جو وقت ان کاموں میں وہ صرف کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے کہ سافٹ ویئر کی بھی وہ بہت اچھی معلومات رکھتے تھے، تو یہ جو ان کی معلومات ہے یہ انہوں نے اس طرح کے تخریبی کاموں میں لگانے کے بجائے کنسٹرکٹیو کاموں میں لگائی ہوتی، نہ صرف لوگوں کا بھلا ہوتا، اس ملک کا بھی بھلا ہوتا۔ تیری رحمتوں کا نزول ہو، مجھے محنتوں کا صلہ ملے، مجھے مال و زر کی ہوس نہ ہو، مجھے بس تو رزق حلال دے۔ آج 26 جنوری ہے، سبھی دیش واسیوں کو یوم جمہوریہ کی، ریپبلک ڈے کی مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک اچھی بات کو لے کر۔ اللہ حافظ۔